अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ वरीशा जुल्फ़िकार। मैं हूँ फराज अहमद और मैं हूँ आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन में बात करेंगे। जड़ामला मुतासरीन से इजहारे यकजहती, फातिमा की कब्र कुशाई, पीपल्स पार्टी का बड़ा मुतालिबा, बिजली के बिल भारी, हजारों अफराद का इनखला, और अरिजीत सिंह की धूम। बुलेटिन का आगाज इस खबर के साथ कि नामजद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फाइज ईसा ने कहा है कि गिरजाघरों पर कोई हमला करे तो मुसलमानों पर फर्ज है कि उनका मुकाबला करें। गुमराहों के बेहंगम हुजूम ने मुतअद्दिद गिरजाघरों और मसीही आबादी के मकानात को जलाया। मुल्ज़िमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुतासरीन की नकद माली इमदाद और उनकी अहलिया ने राशन भी तकसीम किया। जस्टिस काजी फाइज ईसा का जड़ावाला का दौरा। ईसा नगरी में मसीही मुतासरीन से भरपूर इसारे यकजहती, तबाहशुदा घरों और इबादत गाहों का भी मुआयना किया। मौके पर जस्टिस काजी फाइज ईसा का कहना था, मसीही बरादरी के गम में बराबर का शरीक हो। मुसलमानों का फर्ज है कि अक़लियतों को निशाना बनाने वाले शरपसंदों का मुकाबला करें। कोई अगर हमला करे तो मुसलमानों पे फर्ज है कि जिहाद करें, हमला वाला। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मुतासरीन को यकीन दिलाया कि उनकी मदद और तहफ़्फ़ुज़ में कोई कसर रवा नहीं रखी जाएगी। ये सबसे ज़्यादा फर्ज किस पे है? मुसलमानों की आपकी मदद करें जी, ये आप हमारी तरफ से और ये हमारी तरफ से। जस्टिस काजी फाइज ईसा को पुलिस और इंतजामिया की जानिब से साहनी से मुतालिक अब तक की कार्रवाई पर ब्रीफिंग भी दी गई। नामजद चीफ जस्टिस के जड़ावाला दौरे से उम्मीद पैदा हुई। आर्मी चीफ ने 2 रोज कबल जो बयान दिया उससे पैगाम गया है कि रियासत मजलूमों के साथ खड़ी है। अलामा ताहिर अशरफी की बोल न्यूज से गुफ्तगू कहते हैं कि काजी और सिपा सालार इंतहाई पसंदी के खिलाफ अज़्म रखते हैं तो पाकिस्तानियों के लिए इससे बड़ी खुशी की बात नहीं हो सकती। जो हमारे मुस्तकबिल करीब में इंशाअल्लाह वो अपना मनसब संभाल लेंगे, उनकी आमद से और जो 2 रोज कबल मोहतरम जनाब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जो है उनका जो बयान आया उससे एक बड़ी उम्मीद पैदा हुई है। हकीकत बात यह है कि बहुत सारी मायूसी थी कि मुजरिम पकड़े जाते हैं, रिहा हो जाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता, लेकिन आज जो काजी फाइज ईसा साहब ने दौरा किया इससे कौम को एक उम्मीद पैदा हुई है। और जो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने बयान दिया था मोहतरम जनाब हाफिज आसिम मुनीर साहब ने, उससे एक हौसला पैदा हुआ कि रियासत पूरी की पूरी एक जगह खड़ी है कि हम मजलूमों के साथ हैं और हम किसी भी सूरत जो है वो किसी को जुल्म और ज्यादती और जो है वो तशद्दुद नहीं फैलाने देंगे या नहीं करने देंगे। और जिन लोगों ने ये वहशत और दहशत की है, ना ये इस्लाम के नुमाइंदा है, ना मुसलमानों के, ना पाकिस्तान के, क्योंकि उन्होंने आईने पाकिस्तान के हवाले से भी इससे बड़ी तफसील से बात की है। तो अगर काज़ी उल कुज़ात और सिपा सालार दोनों ये अज़म रखते हैं कि हमने इस मुल्क के अंदर से इस वहशत और दहशत को खत्म करना है और ये जो इंतहा पसंदी है और ये जो फैनेटिकिज्म है इसका खात्मा करना है, तो आप यकीन करें कि ये पाकिस्तानियों के लिए इससे बड़ी खुशी की बात और इससे बड़ी जो है मुस्तकबिल के बेहतर होने की उम्मीद जो है वो नहीं हो सकती। जड़ावाला में चर्च जलाया जाए या लाहौर में जिना हाउस, ये पाकिस्तान पर हमला है। दोनों वाक़यात के मुल्ज़िमान को करार वाकई सजा दी जाए। इंसानी हुकूक के निगरान वफाकी वज़ीर खलील जॉर्ज की जिना हाउस दौरे पर मीडिया से बातचीत। कहा, मुल्क दुश्मन अनासिर की हर साजिश नाकाम होगी। जिना हाउस में तबाही देख कर सर शर्म से झुक गया। इस अजीम हस्ती ने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह उसके घर को जिस तरह जलाया गया, मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए शर्म का मुकाम है। और जिन्होंने ये करवाया, जिन्होंने उस नौजवानों को यहाँ तक पहुँचाया, जिन्होंने उनके ज़हनों की ग्रूमिंग की कि ये मुल्क हमारा नहीं है, उन्होंने जो 9 मई को इस मुल्क का हशर किया, हर पाकिस्तानी का सर शर्म से झुका है। मैं चाहता हूँ कि चाहे वो जड़ावाला में हो चर्चिस को जलाया जाए, चाहे वो जिन्नाह हाउस को जलाया जाए, चाहे वो किसी मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारे या माँ बारगाह पर हमला हो, मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान पर हमला है। और जो लोग भी इसमें मुलव्विस हैं, अगर उनको सजा ना दी गई तो नौजवानों को मजीद बढ़ावा मिलेगा और नौजवानों की मजीद ग्रूमिंग होगी और वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए अच्छा नहीं होगा।
اور سانحہ جڑاوالا پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سی پی او پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ ایس ایچ او اور ایس پی کو بھی شامل تفتیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ واقعہ کس وقت ہوا، پولیس کہاں تھی، امن و امان کی ذمہ داری کس کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوری طور پر پولیس ایکشن میں کیوں نہیں آئی، انکوائری کون کر رہا ہے، یہ سوال پوچھے گئے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے سی پی او کی طرف سے جواب دیا گیا کہ سپرنٹینڈنٹ پولیس افسر لیڈ کر رہا ہے۔ اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کہا، آپ کو سنواتے ہیں۔ ذمہ داری ہوتی ہے آپ اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں یا نہیں؟ میں پوچھ رہا ہوں کس لیول کے لوگ آئے ہوئے ہیں، کس لیول کے لوگ آئے ہوئے ہیں؟ ہاں وہ سب اس کے تابع ہیں، وہی لوگ تفتیش کر رہے ہیں جو یہاں تعینات تھے۔ جب آپ باہر سے کتنے بجے ہوا یہ واقعہ؟ سر یہ جو ہے فرسٹ رپورٹ ہوا 6:30 یہ تو کہہ رہے ہیں 4 بجے لوگ آئے تھے، آپ کہہ رہے 6:30 بجے؟ سر 5:20 سے جو خواتین ہیں ان کو یہ رات میں پروگرس ہو رہا ہے۔ ہاں 5:20 کیا یہ پروگرس ہو رہا ہے قرآن پاک کی۔ میں آپ کو یہاں کا کہہ رہا ہوں، آپ اس کو اس میں جوڑ رہے ہیں، اس کا ایسے کیا تعلق ہے؟ آپ اس کا ایسے کیا تعلق ہے؟ آپ اس کو اس میں کیوں لا رہے ہو؟ 5:15 کے بعد آئے ہیں۔ اگر میں کوئی آپ یہ آدمی ایک کسی کو ایک جرم ہوتا ہے یا الگ ہوتے ہیں؟ ایک ہی ہوتے ہیں۔ یہاں کا سب سے بڑا پولیس آفسر، اس کی ذمہ داری ہوتی ہے سچ نہیں ہوتی؟ اور آپ کو بتائیں کہ رانی پور میں پیر کے تشدد سے جاں بحق فاطمہ کی قبر کشائی۔ فاطمہ کے جسد خاکی ٹھیک حالت میں موجود، میڈیکل ٹیم معائنے میں مصروف ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کو فوری رپورٹ دی جائے گی۔ فاطمہ کی قبر کشائی اور پوسٹ مارٹم، موت کی وجوہات کا تعین کیا جائے گا۔ رانی پور میں پیر کے تشدد سے جاں بحق فاطمہ کی قبر کشائی کے لیے 5 رکنی میڈیکل ٹیم گاؤں علی محمد پھوڑو پہنچی اور قبر کی کھدائی اور لاش کو باہر نکالنے تک کے کام کی نگرانی کی۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے بھیجی گئی ٹیم کے 2 اراکین بھی قبر گشائی میں موجود رہے۔ قبر گشائی کے لیے احاطے کو ٹینٹ لگا کر کور کر دیا گیا۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے۔ میڈیکل ٹیم نے لاش سے نمونے حاصل کیے جنہیں لیبارٹری بھیجا جائے گا تاکہ موت کی وجوہات کا تعین ہو سکے۔ بچی کی لاش کو دیکھ کر والد آنسو نہ روک سکا۔ اور رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اسی بارے میں مزید تفصیلات جانیں گے۔ مظفر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی مظفر، بتائیے گا، فاطمہ کی قبر کشائی ہو گئی ہے، مزید کیا ڈیٹیلز ہیں اس کی؟ جی بالکل، آج جو ہے وہ رانی پور واقعے میں جو فاطمہ ہے جس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، عدالت کے کہنے پہ اس کی جو ہے وہ آج قبر کشائی کی گئی ہے۔ اور میں اس ٹائم پہ وہاں قبرستان میں موجود ہوں اور قبر کشائی کرنے کے بعد جو اعضاء کے جو نمونے ہیں وہ لے لیے گئے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ جو ہے بچی کی لاش جو ہے وہ دفنا دی گئی ہے۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے انتظامات میں بتاؤں کہ ڈسٹرکٹ خیرپور اور نوشیر و فروز کی پولیس بھی تعینات تھی۔ اس کے علاوہ میڈیکل ٹیم اور کورٹ کا عملہ بھی جو ہے وہ موجود تھا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ہمارے نمائندے ہمیں آگاہ کر رہے تھے بچی فاطمہ کی قبر کشائی کے احکامات جاری کیے گئے تھے اور آج اس بچی کی قبر کشائی کی گئی ہے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے تھے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ فاطمہ کا جسد خاکی بالکل ٹھیک حالت۔ خبروں کا سلسلہ بھی جاری ہے، یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد دیکھیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور ابھی آپ کو یہ خبر دیں کہ سکھر میں صحافی جان محمد مہر کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی جانب سے قائم کی گئی تحقیقاتی ٹیم سکھر پہنچ گئی۔ سکھر میں ڈی آئی جی تنویر عالم اوڈھو نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں جان محمد مہر کے قتل اور اب تک کی تحقیقات پر بریفنگ دی گئی۔ تحقیقاتی ٹیم نے جائے وقوع کا دورہ بھی کیا اور تفصیلات حاصل کی۔ آئی جی صاحب کے جو کمیٹی کا آرڈر تھا، اس کے جو ٹی او ایس ہیں اس میں ہمیں بیسیکلی سپروائز کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ یہ جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ہائی پروفائل کیس ہے۔ جان محمد صاحب ایک صوبہ سندھ کے ایک بڑے اچھے اور
रिनाउंड एक सहाफ़ी थे, इंडिपेंडेंट विटनेसेस हैं, उनके सामने सील की गई हैं और रिकवर की गई हैं। इसी तरीके से CCTV फुटेजेस वगैरह वो ली गई हैं, जियो फेंसिंग कराई गई है। इसके अलावा आपकी जो एमटीज वहाँ पे मिली हैं उनकी फॉरेंसिक मैचिंग जो है वो भी कराई गई है। काफ़ी इसमें पेशरफ्त हो रही है, लेकिन कुछ ऐसी रिपोर्ट्स पेंडिंग हैं। तो जैसे ये रिपोर्ट्स मिलती हैं कि उसकी बेसिस पे हमारे पास एविडेंसेस जो है उसमें कौन उड़ाएगा जनूबी एशिया की फिजाओं में पहला 5th जनरेशन फाइटर जेट? किसका राज होगा आने वाले बरसों में बरसगीर के आसमानों पर? यकीनन ये कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स होगी, जो हमेशा की तरह अपनी पेशावराना महारत और जिद्दत को मद्देनजर रखते हुए तुर्की के साथ 5th जनरेशन फाइटर जेट की तैयारी के मंसूबे पर साबित कदमी से आगे बढ़ रही है। नुमाइंदा खुसूसी सलमान अवान हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनसे बात करेंगे। सलमान, ये बड़ी जबरदस्त किस्म की पेशरफ्त हो रही है पाकिस्तान की जानिब से, क्या तफसीलात हैं इसकी? जी बिल्कुल, साउथ एशिया में 5th जनरेशन फाइटर जेट की दौड़ का आगाज एक तरह से हो चुका है और जैसे कि आपने भी कहा, बड़ी अच्छी खबर यह है कि 5th जनरेशन फाइटर जेट की दौड़ में कोई दौड़ नहीं, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स होगी जो कि साउथ एशिया में, जनूबी एशिया में पहला 5th जनरेशन फाइटर जेट जो है वो उड़ाएगी। और इस हवाले से हम अमली इक़दाम के ऊपर बात कर रहे हैं, अपने हमसाया मुल्क की तरह सिर्फ और सिर्फ दावों पे, बुलंदो बाला दावों के ऊपर बात नहीं कर रहे। पाकिस्तान और तुर्की का जो 5th जनरेशन फाइटर जेट प्रोजेक्ट है, ये बड़ी साबित कदमी से, बड़ी एक वाज़ेह टाइम लाइन के साथ आगे बढ़ रहा। और इसमें जो अच्छी खबर है वो ये है कि तुर्की का जो TF फाइटर जेट प्रोग्राम का मंसूबा है वो सिर्फ अब तुर्की का मंसूबा नहीं रहा, बल्कि तुर्की और पाकिस्तान का मुश्तरका मंसूबा है। और उससे भी अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान और तुर्की मुस्तकबिल का 5th जनरेशन फाइटर जेट जो है वो ना सिर्फ मुश्तरका मंसूबा है, बल्कि इसकी जॉइंट प्रोडक्शन भी करने वाले हैं। दोनों मुल्क इस हवाले से बातचीत में बड़ी बाज़ाब्ता ये बातचीत हो रही है। और इस हवाले से हम बात करें कि तुर्क नायब वज़ीर दिफा ने गुज़िश्ता माह जो इस माह के अवाइल के अंदर पाकिस्तान ने एक मिल्जम क्लास कॉर्वेट लॉन्च किया था, उस मौके पर बताया था इस बातचीत के हवाले से तो दिफाई ज़राए का ये बताना है, ये कहना है कि पाकिस्तान और तुर्की का जो फाइटर जेट प्रोजेक्ट होगा ये एक ज्वाइंट प्रोडक्शन का प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर अब आज़रबाईजान भी हिस्सा इसका बन चुका है। और दोनों ममालिक बड़ी वाज़ेह टाइम लाइन के साथ, जैसे कि हमने कहा, बढ़ रहे हैं आगे। रवां साल जो है पहली बाज़ाब्ता परवाज जो है वो भी मुतवक्के है। तुर्किश एयरफोर्स जो है वो 2028 में, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स 2030 में पहले 5th जनरेशन फाइटर जेट को अपने बेड़े का हिस्सा बनाने के लिए बड़ी मंसूबाबंदी के साथ, नपे तुले कदमों के साथ आगे बढ़ रही है। इसके बरक्स हमसाया मुल्क को देखें तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ अभी तक दावे हैं और 2035 से पहले तक, यानी पाकिस्तान के 5 बरस बाद, इंडियन एयरफोर्स के पास अपना कोई 5th जनरेशन फाइटर जेट मौजूद नहीं होगा। जबकि इससे पहले 2030 में इंशाल्लाह पाकिस्तान एयरफोर्स ना सिर्फ अपना 5th जनरेशन फाइटर जेट बना लेगी, बल्कि उसको पाकिस्तान एयरफोर्स के बेड़े का बाज़ाब्ता तौर पर हिस्सा भी बना दिया जाएगा। बात है और इसके लिए पूरी कौम की दुआएं और नेक ख्वाहिशात भी पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए सलमान। और अब कुछ महंगाई का जिक्र करें तो बिजली और गैस के बिलों ने आवाम के होश उड़ा दिए हैं और आवाम शदीद परेशान दिखाई दे रहे हैं। ये बताया जा रहा है कि शादबाग के रिहायशी को 77,000 से जायद का गैस बिल थमा दिया गया और बिल देकर शहरी ज़ीशान ने सहे। शौकत अली हमारे साथ मौजूद हैं, शहरी का क्या रद्द अमल है, बताइएगा शौकत। जी, बिजली, गैस, पेट्रोल, हर चीज के जो रेट हैं तो बढ़ते जा रहे हैं, इससे शहरी परेशान है। दूसरे ओवर बिलिंग बहुत ज्यादा हो रही है और शहरी सूरत तंग आ गए हैं, जिससे शहरी ने बिजली के यूनिट उसको 600 700 यूनिट का बिल आ रहा है। और गैस की अगर जो बात करें तो गैस की ये सूरत, खाना पकाने के लिए गैस इस्तेमाल करें तो 250 से लेकर 300 तक का बिल आना चाहिए। लेकिन शादबाग के एक रिहायशी हैं ज़ीशान, वो जो किराए के घर में रहते 70,000 और 600 रुपये बिल आ गया है। तो वो इस सूरत से बड़े परेशान है। उनका ये कहना है कि मैंने तमाम बिल पे कर रखे हैं। ठीक है, इस बारे में आगाह करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। नैब तरामीम केस, जस्टिस मंसूर अली शाह ने नोट जारी कर दिया। प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट के तहत 3 रुकनी कमेटी बेंच तश्कील देने की मजाज है। नोट 16 मई की समाअत से कबल भी चीफ जस्टिस को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह। प्रैक्टिस प्रोसीजर बिल की आइंदा तारीख मुकर्रर नहीं, नैब तरमीमी केस मुकर्रर हो गया। जस्टिस मंसूर शाह का नोट बेंच की कानूनी हैसियत पर मुआवनत करे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर फैसला बतौर मुतबादिल फुल कोर्ट में से तश्कील दिया जाए। प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट का इतलाक 184(3) के तमाम ज़ेर इल्तवा केसेस पर होता है।
اور خبر ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کی تنظیم سازی کا معاملہ، استحکام پاکستان پارٹی کا پنجاب میں پارٹی مضبوط کرنے کے لیے مختلف سیاسی رہنماؤں سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سابق صوبائی وزیر راجہ بشارت سے بھی استحکام پاکستان پارٹی نے رابطہ کیا ہے۔ جنوبی پنجاب سمیت اضلاع میں بھی سیاسی شخصیات سے رابطے کیے گئے ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی کی جانب سے چیف آرگنائزر نعمان لنگڑیال نے رابطہ کیا ہے۔ سیاسی رہنماؤں کو استحکام پاکستان پارٹی کے ٹکٹ دینے کی آفر کر دی گئی ہے۔ تحریک انصاف کے کئی رہنماؤں کی جانب سے پارٹی میں شمولیت کے لیے رضامندی ظاہر کی گئی ہے۔ پیپلز پارٹی کی نائب صدر سینیٹر شہری رحمان نے الیکشن کمیشن سے مقررہ وقت پر انتخابات کرانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ شہری رحمان نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے حالیہ اعلان سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نئی مردم شماری حلقہ بندیوں میں 4 ماہ لگیں گے۔ یہ اعلان ہمارے لیے تشویش اور مایوسی کا باعث ہے۔ اسمبلیوں کی جلد تحلیل کرنے کا مقصد الیکشن کمیشن کو تیاریوں کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت فراہم کرنا تھا۔ انتخابات میں کسی قسم کی تاخیر ملک میں سیاسی غیر یقینی اور عدم استحکام کا باعث بنے گی۔ خبروں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ورلڈ کپ فائنل کی پیشگوئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور ابھی آپ کو کراچی سے خبر دیں گے۔ آج کراچی سفاری پارک میں ڈائنو پارک کا افتتاح کیا گیا مرتضی وہاب کی جانب سے، اور اس موقع پر کافی خوشگوار موڈ میں بھی وہ دکھائی دیے۔ ڈھول کی تھاپ پر رقص بھی ان کی جانب سے کیا گیا۔ خواتین اور بچے بھی یہاں پر موجود تھے۔ سفاری پارک میں ڈائنو پارک کا افتتاح کیا گیا ہے آج میئر کراچی کی جانب سے، اور اس موقع پر وہ خاصے خوشگوار موڈ میں رقص کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ چترال میں 75 سال بعد بونی شندور روڈ کی کشادگی اور تعمیر کا کام ہو رہا ہے، جس پر علاقے کے لوگ نہایت خوش ہیں، مگر عوام نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے ارباب اختیار سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کام میں تیزی لانے کے ساتھ ساتھ کام کے معیار کو بھی بہتر کیا جائے۔ چترال بونی شندور سڑک پر 75 سال بعد کشادگی اور تعمیر کا کام شروع ہوا ہے۔ اس سڑک پر ہر سال تاغلاشت، برغل اور شندور میلہ دیکھنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں ملکی اور غیر ملکی سیاح سفر کرتے ہیں۔ سڑک کی کشادگی کے وقت پہاڑ کو بارود سے گرایا جاتا ہے، جس سے پورا پہاڑ انتہائی خطرناک ہو چکا ہے۔ یہ کل کو خدا نہ خواستہ یہ روڈ اگر یہ بنا کے بھی گئے ہیں تو یہ چترالیوں کے لیے، یہاں سے سب کے لیے یہ ایٹم بم ہے۔ 70 کلومیٹر سڑک میں 150 سے زیادہ کلوٹ ہیں جو غیر ضروری ہے، اور اکثر کلوٹ میں پائپ بھی لیول پر نہیں ہے۔ سی ڈی ایم کی ٹیم نے اپر چترال کی ڈپٹی کمشنر محمد خالد زمان سے بھی ان کے دفتر میں ملاقات کر کے اپنا دکھ سنایا، جس پر ڈپٹی کمشنر نے بھی اظہار خیال کیا۔ اگر ضرورت ہوئی تو ہمیں نیچے کے ہائی اپس کے ساتھ بھی ان کیسز کو کیس ٹو کیس ٹیک اپ کر لیں گے۔ اس بات کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ اس سڑک کے معیار کو چیک کرنے والا نسپاک کی جانب سے ریزیڈنٹ انجینئر نے کبھی بھی اس کا معائنہ نہیں کیا۔ بونی سڑک پر کام میں تیزی لانے کے ساتھ ساتھ کام کے معیار کو چیک کر کے اس میں بہتری لانے کے لیے بھی ایک ایماندار انجینئر کو تعینات کیا جائے، تاکہ یہ سڑک تکمیل کے بعد چند مہینوں میں دوبارہ خراب نہ ہو۔ بونی شندور روڈ میں جو کام ہو رہے ہیں اس کے معیار میں بہتری لانے کے ساتھ ساتھ کام میں تیزی لے جائے، تاکہ ان کو سفر کرنے میں مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ احمد محمد فاروقی، بول نیوز، چترال۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک پر کلک کریں۔ آپ لوگ اس ملک پاکستان میں آزاد ہیں۔ صحافتی اصولوں پر کاربند، بول نیوز نے رکھی روایت برقرار۔ بول نیوز کی جانب سے دیکھنے والوں کو یوم آزادی کی بے حد مبارکباد۔ ملک بھر سے جشن آزادی کی تقریبات بول نے دکھائی اپنی سکرین پر۔ پاکستان کے 76ویں یوم آزادی کا جشن، بول نے سنائی پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج۔ بول کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن میں پاکستان کا نام روشن کرنے والوں نے دیے قوم کو پیغامات۔ بے پناہ مشکلات کا سامنا کر کے اس ملک کو حاصل کیا۔ آزاد قوموں کو بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ 76 واریوں میں آزادی کا دن جوش و خروش کے ساتھ منایا، کیونکہ زندہ باد پاکستان یہ ہے بول کی پہچان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔